असीयत से एक पर्ची मांग रहे। अभी आपने फैसला करना है कि दूसरी तरफ कौन है। एक तरफ सैयदजादे शरीयत के पाबंद जिनकी हम नौकरी करते हैं, ये अपने नाने के दीन की आवाज बुलंद करने के लिए हमारे पास तशरीफ लाए हैं। और बाबा जी भी सैयदजादों की बहुत कदर करते थे। तो आपने अब इंतखाब करना है कि दूसरी तरफ कौन खड़ा है। हक तो हमारा ये बनता था कि शाह जी को कहते, शाह जी आप घर पे रहें, हमारा वोट क्या, हमारी जान हमारा माल, वो भी आपके लिए हाजिर है, लब्बैक के लिए हाजिर है। ताजदार खत्म नबूवत वनुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साथियों, आओ हयाते जावेदा पैदा करें, वो हयाते जावेदा जो किबला अमीरुल मुजाहिदीन को हासिल हो गई। लोग कहते थे अमीरुल मुजाहिदीन के विसाल के बाद तहरीक लब्बैक कमजोर हो जाएगी, लेकिन आपने देखा अहलियाने 22 गाफे के गयूर लोगों के किबला अमीरुल मुजाहिदीन का जनाजा तहरीक लब्बैक को एक नई जिंदगी अता फरमा गया। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि साथियों, आओ हयाते जावेदा पैदा करें, एक जमीन पैदा करें, एक आसमां पैदा करें, वो चमन जिसकी खिजा हो रश्के बहार, वो चमन जिसकी खिजा हो रश्के बहार, वो चमन पैदा करे, वो आशियां पैदा करे। आज अल्हम्दुलिल्लाह ताला स्टेज पर तहरीक लब्बैक की जड़ावाला की क़यादत मौजूद है और हमारे ज़िले नायब अमीर मलिक अब्दुल कयूम अवान साहब मौजूद हैं, कारी सुहेल साहब, सरपरस्त आला अमीर PP 101 जनाब मलिक नासिर वसीर साहब और हमारे दीगर जिम्मेदारान भी मौजूद हैं, और राय सलाउद्दीन अयूबी साहब जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं, और हमारे मुजाहिद खत्म नबूवत मोहम्मद कामरान इलियास साहब वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब मेरे पास आ जाए, मैंने आपके इंतजार में इतनी देर माला पहनी रखी, तो मैं इतनी देर माला पहनता नहीं। मेरा दिल था कि माला उतार के मैं अपने गले से उतार के आपके गले में, जैसे इधर मेरे साथ खड़े हो ना जी, जैसे आपने तहरीक लब्बैक की टिकट जो है वो समीउल्लाह बाजवा साहब को दे दी। ये देखें, ये तहरीक लब्बैक है कि कुर्बानी देनी। और मलिक हबीब साहब ने अपनी टिकट, हालांकि हमने उनकी टिकट जमा करा दी थी, लेकिन इन्होंने देखा कि तहरीक लब्बैक में और साथी शामिल हो रहे हैं, अपनी टिकट की कुर्बानी दे दी। ये तहरीक लब्बैक ये मिशन रखती है कि हम कुर्बानियाँ देने वाले लोग हैं। हमने हमेशा ही कुर्बानियाँ दी हैं, और तहरीक लब्बैक ने तो देखे, इन्होंने जाके तो असम्बलियों में ज़मीर बेचे और डॉलर ले लिए। अब आपको पता है कितनी मरतबा बिकते हैं। अब तो ये जिस अगली पार्टी में जाते हैं ना, वहां पे ये तस्करे होते हैं कि पिछली वाली पार्टी डॉलर लेके छोड़ी है, कल हमें भी डॉलर लेके छोड़ जाएंगे। और जिस तरह दूसरी पार्टियों वाले इन्हें मुस्तरद करने के लिए तैयार है ना, अब जड़ावाला की आवाम ने भी इन्हें मुस्तरद कर दिया है। जहां जाते हैं ना, लोग लोटा लोटा पुकारते हैं, इधर से पार्टी बदली उधर, उधर से पार्टी बदली उधर। अब हालत ये है कि लोग मुझे ये कहते हैं कि शाह साहब आपने हमारा मसला हल कर दिया है। आगे हमें परेशानी होती थी कि हमने वोट किसको देना है, सिलेक्शन करने में हमें प्रॉब्लम होती थी। अब हमारे लिए आपने आसानी कर दी है। अब हमने फैसला कर लिया है कि एक तरफ तो ज़मीर फरोश वो लोग हैं जिन्होंने डॉलरों की हवस में कौम की बेटी आफिया सिद्दीकी को भी बेच डाला,
اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جو اپنے سروں پر کفن باندھ کے دین کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں. ایک طرف وہ لوگ ہیں جنہوں نے کرپشن کی انتہا کر دی، جنہوں نے دین کو پس پشت ڈال دیا، جنہوں نے اسمبلیوں میں بیٹھ کر ٹرانسجینڈر جیسے شرمناک بل جو ہیں وہ پاس کر لیے، اور جنہوں نے عقیدہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا، اور دوسری طرف اپنے سروں پر امامے سجائے ہوئے وہ لوگ موجود ہیں جنہوں نے ہر کڑے وقت میں جو ہے وہ عقیدہ ختم نبوت پر جو ہے وہ پہرا دیا ہے. اور آج کربلا کے وارث کربلا والوں کا پیغام لے کے 22 گاہ والوں آپ کے پاس حاضر ہیں کہ آؤ، جس طرح آج آپ نے آل رسول کا فقید المثال استقبال کیا ہے، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری عزت افزائی فرمائی، لیکن آپ سے میں یہ کہتا ہوں کہ بڑی گاڑیاں اور وہ کرپٹ لوگوں کے بگڑے ہوئے چہرے دیکھ کر کہیں بدل نہ جانا. اگر بدل جاؤ گے تو پھر یہ دیکھ لو یہ وہی منظر ہوگا جو کوفہ کی گلیوں میں ہوا تھا کہ آل رسول کو اہل کوفہ نے بلا تو لیا، لیکن جب جو ہے وہ یزید کی طرف سے ظلم و جبر کی جو ہے وہ دھمکیاں ملی تو وہ حضرت امام مسلم بن عقیل کے پیچھے کھڑے ہوئے، جامع مسجد میں کوفہ کی کھڑے ہوئے لوگ اپنے جوتیاں اور صافے چھوڑ کے بھاگ گئے، اور آل رسول کے لوگ تنہا جا کے کربلا میں کھڑے ہو گئے. صاحبوں، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ نے آج ہمیں بلایا ہے، آج ہم آپ کے بلاوے پر اسلام کے لیے آپ کے پاس حاضر ہے. کاغذ کی پرچی کی کیا اوقات ہوتی ہے، اور میں اور آپ کو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر اپنا تن من دان بلکہ اپنے بچے بھی قربان کرنے کے لیے تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. دین آیا، آیا آیا، دین آیا، آیا آیا، دین آیا. یہ یاد رکھنا، میں اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں. میری 50 سالہ زندگی اہلیہ جڑا والا کے سامنے ہے. میں اپنی زندگی کے ایک ایک سال، ایک ایک مہینے اور ایک ایک دن کے لیے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کر سکتا ہوں. لائے میرے سامنے، انہیں کھڑا کریں، موازنہ کریں. اور میں نے تو اگلے دن ملک شاہد اقبال اوان صاحب کی بیوی کا جنازہ پڑھاتے ہوئے میرے سامنے کھڑے تھے. میں نے وہاں بھائی صلاح الدین ایوبی صاحب، میں نے وہاں انہیں مخاطب کر کے کہا، اور دیکھو تم نے یہ جو حرام کا مال دنیا میں اکٹھا کیا ہے، یہ تم نے اکٹھا تو کر لیا ہے، وہ کھائے گی تمہاری نسلیں، لیکن روز محشر اللہ کی بارگاہ میں تمہیں جواب. اور یہ قوم کے ساتھ اتنی زیادتی اور اتنے کرپٹ لوگ ہمارے اوپر مسلط ہو گئے. اور دیکھو میرے کسان بھائیوں، اور آپ گنے کی ٹرالیاں یہ شوگر مل میں بھیجتے ہو، اور یہ شوگر مل مافیا جو ہمارے اوپر مسلط ہو گیا، کبھی پیٹرول مافیا، کبھی آٹا مافیا، کبھی شوگر مافیا، یہ سارے مافیا ہمارا خون نچوڑ رہے ہیں. آپ کو کبھی کسی شوگر مل والے نے کہا یہ میری چینی کی بوری لے جائے اور 1 سال بعد اس کے پیسے دے دینا؟ اور اتنی سی چینی کی بوری ہمیں ادھار دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ہمارے لاکھوں روپے کے گنوں کے ٹرالے جو ہیں وہ انہیں ان کے پیسے روک لیے جاتے ہیں، غنڈہ گردی کی جاتی ہے. یہ نان ورائٹی ہو گیا. اور تیرے باپ نے اسے نان ورائٹی بنایا، اور بدبخت تجھے یہ خبر نہیں کہ کس طرح اپنے پاؤں کے نیچے اور سردی کے مہینے میں سانپوں کے سر کچل کر ان کسانوں نے اس گنے کی فصل کو پالا. اور ان کا شوق تھا، خواہش تھی کہ یہ کل فیکٹری میں جائے گی، ہمیں پیسے ملیں گے، اپنے بوڑھے والدین کو دوائیں لے کے دیں گے، اپنے بچوں کو کتابیں اور بیگ لے کے دیں گے، اور اپنے گھر میں تعمیر کریں گے. اور تم نے دبا لی. یہ جناب ابھی سکرول نہیں آیا، اور 6 مہینے بدماش تمہارا سکرول نہیں آتا. یہ یاد رکھنا، انشاءاللہ تعالی اب پورے پاکستان میں تبدیلی کی لہر چل پڑی ہے. اور آپ دیکھیں گے، مجھے تو یہ ویسے دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں
8 फरवरी को ये याद रखिएगा, एहलिया ने 22 गाफे के गयूर लोगों 8 फरवरी को इलेक्शन हो गए तो दुनिया की कोई ताकत तहरीक लब्बैक को असेंबलियों में जाने से नहीं रोक सकती। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद लब्बैक लब्बैक। एहलिया ने 22 गाफे के गयूर लोगों और ये गुंडे, ये बदमाश जो हमारे ऊपर मुसल्लत हो गए हैं, और मैं इन सितारों की छाव में इस ढलती रात में आपसे वादा करता हूँ, और तहरीक लब्बैक की हुकूमत आ गई, आपकी गन्ने की ट्राली और मिल में जाएगी, उसका वोचर बनेगा, 7 कैशियर बैठा हुआ होगा, जैसे आप चीनी की बोरी पैसे दे के और फिर लेते हैं, आपकी गन्ने की ट्राली शुगर मिल जाएगी और वोचर बनेगा कंप्यूटर से, 7 कैशियर बैठा हुआ होगा, आपका वोचर बाहर आएगा, कैशियर उसी वक्त आपको नकद पेमेंट करेगा, और ये इनके बाप का मुल्क नहीं है, और पूछा जाएगा और ये इतनी जल्दी गन्ने की ट्रालियों के पैसे क्यों मिल रहे हैं, वो गुंडे सर झुका के कहेंगे हमारी गुंडागर्दी बंद हो गई है, तहरीक लब्बैक की हुकूमत आ गई है। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। हाँ सुनो, एहलिया ने 22 के गयूर लोगों और तब्दीली आएगी, कोई हम मसनदों पे बैठने नहीं आए, कोई हम ये एमपी की सीटें जीतने के लिए नहीं आए, और हम तो इस मुल्क में तब्दीली लाने के लिए आए हैं, और ये गुंडे पुलिस वाले जो झूठे पर्चे करते हैं, मैं उनके मुंह पे कहता हूँ, मैंने अभी पिछले दिनों थाने जाके कहा SHO को, और ये गुंडागर्दी बंद करो, तुम्हारा काम अमन का बाइस बनना है और तुम नक्शे अमन का बाइस बन रहे हो। आप देखेंगे तहरीक लब्बैक की हुकूमत आई, मैं आपसे ऐड करता हूँ, किसी मुद्दई को थाने के चक्कर लगा लगा कर अपने जूते नहीं घिसाना पड़ेंगे, सिफारिशें नहीं कराना पड़ेगी, रिश्वत नहीं देना पड़ेगी, वो वक्त का SHO, वो इलाके का बेताज बादशाह, वो शेरशाह अकबर की नस्ल से ताल्लुक रखने वाला मुतकब्बर और मगरूर SHO उस मजलूम मुद्दई के दरवाजे पर दस्तक दे रहा होगा, मुद्दई बाहर निकलेंगे, SHO साहब आप तो हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे, आज हमारे दरवाजे पे क्यों आए हैं, क्या हमें गिरफ्तार करना चाहते हैं? तो वो शहंशाह अकबर की नस्ल का मुतकब्बर SHO अपनी नजरों को झुका कर कहेगा कि आज इंसाफ आपके दरवाजे पर चल के आ गया है, आपको इंसाफ आपके दरवाजे पर मिलेगा। वो पूछेगा ये तब्दीली किस लिए आई है, तो SHO अपनी नजरें झुका कर कहेगा कि तहरीक लब्बैक की हुकूमत आ गई है। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। मैं झूठे वादे नहीं करता, मैं झूठे वादे नहीं करता, मेरी मोहब्बत बाजारी नहीं, मैं झूठे वादे नहीं करता, मेरी मोहब्बत बाजारी नहीं, और मैं तेरे वोट दा मुल पावना, मैं तेरे वोट दा मुल पावना, मैं रज़वियां पटवारी नहीं। एहलिया ने 22 गाफे का गयूर लोगों, अब तब्दीली आ गई है, लोगों ने अपनी सोच तब्दील कर ली है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, तहरीक लब्बैक के साथ आज आप खड़े हुए हैं, अब आप अपना वजन तहरीक लब्बैक के पलड़े में डाल दें
تو کل آپ کی اور میری قبر میں ان میں سے کسی نے بھی نہیں آنا، اور میری اور آپ کی قبر میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا ہے۔ اور یہ کاغذ کے ٹکڑا اور جو آج آل رسول نے آپ کے سامنے دین کے لیے سوال کیا ہے، وہی کربلا والا سوال کہ دیکھو دین بچانا ہے، دین پر پہرا دینا ہے، اٹھو ہم نے ان گنڈوں کو روکنا ہے۔ وہ اسمبلیوں میں ہم نے قانون عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کرنا ہے۔ اور یہ میری بات یاد رکھنا، ہر جلسے میں اب آپ نے نہیں جانا۔ حضرت داؤد طائی رحمت اللہ علیہ ایک درخت کے نیچے محو آرام تھے، درخت کہنے لگا قبلہ آپ میرے جیسے ہو جائیں۔ آپ نے پوچھا تم کیسے ہو؟ وہ کہنے لگا یا حضرت میں لوگوں کو پھل بھی دیتا ہوں، چھاؤں بھی دیتا ہوں، لوگ میرے پتے توڑتے ہیں پھر بھی میں انہیں اپنے آپ سے فیض یاب کرتا ہوں۔ داؤد طائی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں تیرے جیسا ہو تو جاؤں لیکن تیرے انجام سے ڈر لگتا ہے۔ اس نے پوچھا میرا انجام کون سے انجام سے ڈر لگتا ہے؟ آپ نے فرمایا تجھے لوگ کاٹ کے جلا دیتے ہیں، تیرا ایندھن بنا لیتے ہیں۔ اس نے کہا یا حضرت مجھے اس بات کی خبر ہے لیکن یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ اس میں میرا اپنا قصور ہے۔ آپ نے پوچھا تیرا کیا قصور ہے؟ اس نے کہا یا حضرت میری غلطی یہ ہے میں اس لیے اس انجام سے دوچار ہوتا ہوں کہ جدھر سے ہوا چلتی ہے نا میں اپنا رخ ادھر کو بدل دیتا ہوں۔ ہوا مشرق سے چلی میں نے اپنا رخ مغرب کو کر لیا، ہوا مغرب سے آئی میں نے اپنا رخ مشرق کو کر لیا۔ میں ہواؤں کو دیکھ دیکھ کے اپنا رخ بدلتا ہوں، اس لیے مجھے اس انجام سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ جس نے ڈھول ڈمکتا کیا، جس نے ناچ گانا کیا ادھر کو بھی چلے گئے ادھر کو بھی آ گئے۔ اور دیکھو کوئی ناچ گانا چوکوں میں اپنی بیٹیوں کو نچوا کے نا ویڈیو بنا کے وہ بے غیرت باپ کہتا ہے لوگوں کو واٹس ایپ کر کے اور یہ جو رات جلسے میں سب سے اچھی ناچی ہے نا میری تھی۔ اور یہ ہم غیرت مند لوگ ہیں تو ہم نے انشاءاللہ ان بیٹیوں کے سروں پر بھی ردائیں دینی ہیں کہ ہماری بیٹیوں تم بھی پاکستان کی بیٹیاں ہو، تم بھی عالم اسلام کی بیٹیاں ہو، تمہیں انہوں نے بہکا دیا تھا، تمہیں انہوں نے غلط رستے پر لگا دیا تھا، تمہارا مقصد یہ نہیں ہے۔ صاحبو اب آپ کو بیدار ہونا ہوگا، دیے سے دیا جلتا ہے، اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اور کسی پارٹی کے جلسے میں جاؤ اور کسی کی بھونڈی باتیں سنو، اب اس کا ٹائم گزر گیا ہے۔ اب آپ نے جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو جو ہے وہ سمیع اللہ باجوہ صاحب کا نشان ہے لنچ باکس